अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर एंड लिसनर। उर्दू नॉवेल्स लाइब्रेरी में आपका ढेर सारा वेलकम। लम्स जुनून बाय जोया अली शाह अदर एपिसोड के साथ हाजिर हूँ। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, लाइक एंड शेयर करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा ताकि आप तक नोटिफिकेशन मिल जाए कि एपिसोड आ चुकी है। क्योंकि आप लोगों को पता नहीं चलता, फिर आप लोग कमेंट बॉक्स में ये पूछते हैं कि जी अपकमिंग एपिसोड कब आएगी, तो वो आ चुकी होती है, अपलोड हो चुकी होती है, लेकिन आपको पता नहीं चलता। तो आप बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दिया करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दिया करें। चलें जी स्टार्ट करते हैं। रुमान शाह झटके से जाए नमाज से खड़ा होकर शाहमीर की जानिब देखकर कुछ कहना चाहता था कि रुमान शाह जैसा बहादुर शेर खुद को नहीं संभाल पाया। उसकी आंखों के सामने अंधेरा छा गया। वह इससे पहले कि बेहोश होकर जमीन पर गिरता, शाहमीर इसे थामते हुए इसे अपने सीने से लगा चुका था। रोमान शाह, हिम्मत रखो यार, तुम तो शेर हो। अहमद और शाहजेब तड़प कर रोमान शाह के करीब आए थे। यहाँ पर खड़ा हर फर्द इस बात से वाकिफ था कि रोमान शाह के लिए मीरब क्या अहमियत की हामिल है। मिरा की हालत बुरी थी। अपने भाई की ऐसी हालत देखकर वो सिसकियों से रोती हुई भागकर अपने भाई के करीब आई थी। मीरब की माँ भी आंसुओं से रो रही थी। मलिक साहब भी दिल बर्दाश्ता होकर अपने दामाद की जानिब बढ़े थे। मिरा बेहाल सी हो रही थी। इसका भाई जो इतना बहादुर, जिसने जिंदगी के हर मोड़ पर बहादुरी से हर मुश्किल हालात का मुकाबला किया, आज रोमान शाह को ऐसे टूट कर गिरता देखकर मिरा जोरों कतार आंसुओं से रो रही थी। मैं जान ले लूंगा सबकी अगर तुम लोगों ने मुझे कोई बुरी खबर सुनाई तो। वो शामिर के गिरबान से पकड़ता हुआ वहशी सा हो गया था। खूबसूरत आंखों में लाल डोरे इसके खूबसूरत चेहरे पर इसरार पुरस्रार बना रहे थे। इसके आगे रोमान शाह कुछ बोल नहीं सका। मुसलसल चक्कर आने से आंखों के सामने अंधेरा छा गया और रोमान शाह शामिर के हाथों से लटकता हुआ जमीन पर गिरने लगा था कि अहमद, शाहजेब और शामिर ने इसे अपनी बाहों में समेटते हुए जल्दी से स्ट्रेचर पर डाला और इमरजेंसी में ले गए। डॉक्टर ने चेकअप के बाद बताया कि रोमान शाह का बीपी हद से ज्यादा तजावुज करने की वजह से रोमान शाह चकरा कर गिरा है। और रोमान शाह के बीपी शूट करने की वजह डॉक्टर ने साफ बताई कि स्ट्रेस की वजह से इसका बीपी शूट हुआ है। हद से ज्यादा बीपी शूट करने की वजह से वो बेहोश हो गया। आई हुई आई होप डॉक्टर सुहेल कोई खतरे की बात नहीं है। शाहजेब ने अपने यार की हालत देखकर इसके चेकअप करते हुए डॉक्टर से पूछा। डॉक्टर साहब, आप खुद माशाल्लाह इतने बड़े सर्जन हैं और मेरे ख्याल से आप देख रहे हैं जितना इनका बीपी शूट कर चुका है। अगर बीपी कंट्रोल नहीं हुआ तो मुझे आपको ये बताने की जरूरत नहीं है कि खुदा न खास्ता इनको हार्ट अटैक आ सकता है। डॉक्टर सुहेल ने बहुत मौदबाना अंदाज से बताया। डॉक्टर शाहजेब एक मशहूर और बेहतरीन सर्जन था जो किसी पहचान का मोहताज नहीं था। प्लीज डॉक्टर सोहेल, इनको बेहतरीन ट्रीटमेंट दे, इनका बीपी हमें गिराना होगा। शाहजेब ने बहुत परेशान कुन लहजे से कहा। डॉक्टर शाहजेब को डॉक्टर सोहेल से बात करके मेडिसिन रिकमेंड करने लगा था। रोमान शाह जान था अपने यारों की, तो यार कैसे अपने यार को इस हालत में देख सकते थे। डॉक्टर शाहजेब जो रोज ऐसे हाई बीपी के मरीजों को चेक करता था, मगर इस वक्त इसे अपने खुद की कैफियत एक आम आदमी जैसी लग रही थी, जो इस तरह के कंडीशन में मरीज को देखकर घबराए हुए होते हैं। इनके हाथ पांव फूले होते हैं। डॉक्टर शाहजेब भी अपनी हालत एक आम आदमी की जैसी ही महसूस कर रहा था, क्योंकि सामने कोई मरीज नहीं था, इसका अपना शेर जवान यार लेटा हुआ था, जो इस वक्त दुनिया आलम से लापरवाह बेहोश पड़ा था। एक ऐसा आशिक जो हजारों साल में एक पैदा होता है, जिसे लोग रोमान शाह के नाम से तवील जमाना तक याद रखेंगे। इसका ट्रीटमेंट जारी था। शामिर, मिन्हा, अहमद सब यहाँ पर मौजूद थे। मीरब मीरब रोमान शाह तकरीबन 3 घंटे बाद होश आया। होश में आते ही इसके लबों से जो पहला नाम निकला वो मीरब का नाम था। वो हड़बड़ाकर हॉस्पिटल के बेड से उठकर बैठ गया था। वो काली काली नजरों से हर तरफ देख रहा था। मीरब कहाँ है? वो बेड से नीचे उतरकर अपनी चप्पलें पहनते हुए बोला था। तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है रोमान, लेट जाओ। शाहजेब ने आगे बढ़कर रोमान शाह को बेड पर लिटाना चाहा था। रोमान शाह बेकाबू सा होता इसे धक्का देकर पीछे करते हुए चारों तरफ देखने लगा। इसे समझ नहीं आ रही थी कि वह यहाँ क्यों है। बीपी पहले से काफी कम हो चुका था, मगर अभी तक इसका बीपी पूरी तरह कंट्रोल नहीं हुआ था। बीपी के अच्छे खासे तेज होने से रोमान शाह का पूरा जिस्म एक तनाव का शिकार था और अब भी इसे बेड से उठते हुए चक्कर आ रहे थे। रोमान, तुम्हारा बीपी बहुत शूट कर गया था। अब तुम इस अंडर एग्जिवेशन में रहने की जरूरत है। शाहजेब और अहमद
نے इसे समझाने की कोशिश की। मीरब कैसी है? इसकी आंखों में देखते हुए सवालिया अंदाज बोला। रुमान शाह के दिलो दिमाग पर इस वक्त सिर्फ मीरब छाई हुई थी। अहमद और शाहजेब क्या बोल रहे थे इस बात से इसे कोई लेना देना नहीं था। मैंने पूछा, मीरब कैसी है? अब की बार रुमान शाह चिल्लाते हुए बोला, तुम दोनों कुछ ऐसा मत बोलना कि मेरा दिल धड़कना बंद कर दे। वो मुंह खोल खोल कर लंबी सांस फिजा में छोड़ते हुए बोल रहा था। दोनों हाथ बेड से टिकाए सहारा लिए खड़ा था, क्योंकि चक्करों की वजह से इसे अपने पैरों पर ठीक से खड़ा नहीं हो पा रहा था। शाहजेब और अहमद इसे बेड पर लिटाने की कोशिश कर रहे थे, जबकि वो इन दोनों को करीब भी नहीं आने दे रहा था। रुमान, तुम्हारे घर अल्लाह ने खूबसूरत सा बेटा अता किया है। अहमद ने रुमान का ध्यान बटाने के लिए पहले से अच्छी खबर सुनाई थी। मैंने पूछा, मीरब कैसी है? वो फिर से चीखा था, हटो, मुझे इसके पास जाने दो। इन दोनों को धक्का देते हुए इमरजेंसी वार्ड से बाहर निकल आए। रोमान शाह ने अपने हाथ पर लगी हुई ड्रिप को इतनी बेदर्दी से खींचकर उतारा कि खून की बूंदें फर्श पर गिरने लगी। वो तेज तेज कदम उठाता हुआ दीवार को थामते हुए मीरब के पास जा रहा था। रोमान शाह के पीछे पीछे अहमद और शाहजेब भी भागते हुए जा रहे थे। इसकी हालत ठीक नहीं थी, मगर वो जिद्दी इतना था कि जब वो नॉर्मल हालात में होता तो तब किसी की बात नहीं मानता। इस वक्त तो इसकी मीरब की जान खतरे में थी, तो वो रुमान शाह को रोकना नामुमकिन था। शाहजेब ने बमुश्किल यह खबर रुमान शाह को सुनाई थी, क्योंकि रुमान शाह इतना बेकाबू हो रहा था। अगर वो लोग कुछ नहीं बोलते तो वो खुद को भी नुकसान पहुंचा सकता था। रुमान शाह जाते ही डॉक्टर को चढ़ दौड़ा था। मुझे बताओ, मीरब कैसी है? क्या किया तुमने मेरी मीरब के साथ? खुद को इतनी बड़ी डॉक्टर समझती हो, बताओ, रुमान शाह चीखा था। डॉक्टर रुमान शाह का अंदाज और गुस्सा से लाल आंखें देखकर घबरा गई थी। ऊपर से वो ठीक है, खड़ा भी नहीं हो पा रहा था। इसको थामने के लिए शाहजेब और अहमद नजदीक आए तो इनको भी धक्का देते हुए पीछे कर चुका था। इस वक्त रुमान शाह की पूरी दुनिया अपनी दुश्मन लग रही थी। इसकी नजरें सिर्फ मीरब को देखना चाहती थी। मीरब मोहब्बत में, इसका दिमाग ये सोचने से कासिर था कि यहाँ पर जो लोग खड़े हैं इनमें बहुत से रिश्ते ऐसे हैं जो मीरब के खून के रिश्ते हैं। रुमान शाह का दिल इस वक्त सिर्फ ये जानता था कि मीरब इसकी है और मीरब की तकलीफ सिर्फ इसका दिल महसूस कर सकता है, इसलिए वो किसी से बात नहीं करना चाहता था। रुमान शाह की हालत देखकर इस वक्त शाहमीर ने हाथ के इशारे से सबको पीछे हटने को कहा था। डॉक्टर, मुंह खोलो और मुझे बताओ, मेरी मीरब कैसी है? डॉक्टर की चुप रोमान शाह को तैश दिला रही थी। सर, मीरब कोमा में चली गई है, हमने बहुत कोशिश की, बकवास बंद करो। वो डॉक्टर की बात बीच में ही काटता हुआ चीखा था। कोशिश की आपने? क्या मेरी मीरब की जिंदगी कोशिश पर टिकी हुई थी? वो फूली हुई सांस और चकराते सर पर हाथ रखते हुए चीख कर बोला था। डॉक्टर ने रोमान शाह को सामने से कोई जवाब नहीं दिया, क्योंकि वो रोमान शाह को बहुत करीब से जानती थी। रोमान शाह का अपनी बीवी के लिए हद से ज्यादा प्यार इसकी नजरों से छुपा हुआ नहीं था। इस वक्त रुमान शाह की जो कंडीशन थी, इससे भी वो बहुत अच्छी तरह से वाकिफ थी, वरना वो जरूर कहती कि जिंदगी और मौत अल्लाह ताला के हाथ में, वो तो सिर्फ इलाज कर सकती है। कहाँ है मेरी मीरब? मुझे इसके पास जाना है, रुमान शाह ने पूछते पर डॉक्टर ने दाएं जानिब पहले रूम की तरफ इशारा किया। लड़खड़ाते कदमों के साथ वो रूम के अंदर दाखिल हुआ, जहां मीरब का वजूद बेजान साकत लेटा हुआ था। शाहमीर ने हाथ उठाकर इशारे से सबको पीछे रहने को कहा था कि कोई रूम में ना जाए। शाहमीर चाहता था कि कुछ देर रुमान शाह मीरब से मिलकर अपने दिल का गुबार निकाले, ताकि इसका दिल हल्का हो तो कुछ सोचने के काबिल हो जाए, वरना इस तरह तो रुमान शाह के दिमाग की नसें फटने तक का खतरा लाहक होने लगा था। रुमान शाह मीरब के पास बड़ी तेजी से आया। वो बेहोश साकत लेटी हुई थी। रुमान शाह ने झुककर बिना हॉस्पिटल रूम के और बिना लोगों की परवाह किए इसके चेहरे को अपने लबों से चूमना शुरू कर दिया। इसके चेहरे पर झुका इसके चेहरे पर लबों के तवाफ कर रहा था और इस वक्त अपनी होश से बेगाना दीवाना सा हो जा रहा था। रुमान शाह के आंसू मीरब के चेहरे को भिगो रहे थे। मीरब, उठ जाओ, मैं तुम्हें कभी नहीं डांटूंगा। मीरब, तुम जानती हो कि मैं तुम्हारा शाह तुमसे कितना प्यार करता है, इसलिए तुम मुझे तंग कर रही हो। प्लीज यार, तंग करने और के बहुत बहुत तरीके हैं, ऐसे मेरी मोहब्बत को मत आजमाओ। शाह पल पल घुट घुट कर मर रहा है। मीरब, मेरे जब्त का इम्तिहान मत लो, 1 मिनट से पहले उठो, वरना तुम्हारे होश ठिकाने लगा दूंगा। कहकर वो दोबारा ऐसा मजाक करने की जुर्रत नहीं करोगी। वो इसके चेहरे को चूमते हुए पागलों की तरह बोले जा रहा था, जबकि मीरब साकत लेटी थी। शाहमीर ने आकर इसका कांधे पर हाथ रखा। रुमान शाह ने पलट कर खा जाने वाली नजरों से देखा। रुमान, प्लीज खुद को संभालो,
میں جانتا ہوں کہ میرب تمہارے لیے کیا ہے، مگر یار میری بھی بہن ہے، مجھے بھی بہت عزیز ہے۔ میں نے اس کو بیٹیوں کی طرح پالا ہے، مگر اس طرح ہوش حواس کو دینے سے کچھ ٹھیک نہیں ہوگا۔ شاہ میر نے کاندھے پر ہاتھ رکھتے سمجھانے کی کوشش کی۔ شاہ میر، اس وقت تمہاری کوئی بھی دلیل نہ مجھے سکون دے سکتی ہے اور نہ ہی میں سمجھ سکتا ہوں۔ مجھے صرف یہ پتا ہے کہ یہ میری ہے اور یہ صرف میری ہے، کسی کا اس پر کوئی حق نہیں ہے۔ آنسوؤں سے بھیگی ہوئی آنکھوں میں لال ڈورے اس کے دل کا درد چیخ چیخ کر بیان کر رہے تھے۔ رومانچا میر کے ہاتھ کو جھٹکتے ہوئے بولا تھا۔ شاہ میر اس کی کیفیت سے بخوبی واقف تھا، اس لیے اسے کچھ دیر میرب کے ساتھ اکیلے چھوڑ کر باہر نکل آیا۔ بھائی مرہا نے رومان شاہ کا کاندھے پر ہاتھ رکھ کر اسے پکارا تھا، جو میرب کے پاس اس کے روم میں بیٹھا ہوا تھا اور خالی نظروں سے اس کے ساتھ وجود کو دیکھ رہا تھا۔ وہ اس قدر چڑچڑا ہو گیا تھا کہ نہ تو وہ خود کو میرب کے روم سے جانا چاہتا تھا اور نہ ہی اسے یہ گوارا تھا کہ کوئی اور میرب کے پاس آ کر بیٹھے۔ بس چند لمحوں کے لیے ہی اسے دیکھنے کوئی روم میں آتا، ورنہ ڈاکٹر کے سخت آرڈرز تھے کہ روم میں کوئی نہیں جا سکتا۔ میرب کو آئی سی یو میں رکھا ہوا تھا، صرف باہر لگے ہوئے شیشے سے ہی سب لوگ میرب کو دیکھ پاتے تھے، مگر رومان شاہ کی ایکسٹرا ضد اور ڈاکٹر شاہزیب کی سفارش کی بنا پر رومان شاہ کو میرب کے پاس رکنے کی اجازت تھی۔ وہ فل آئی سی یو والے میڈیکل لباس کو پہنے ہوئے 42 گھنٹے میرب کے پاس ہی رہتا تھا۔ آج میرب کو کوما میں گئے 2 مہینے ہو چکے تھے۔ رومان شاہ نے دنیا داری سے تعلق توڑ رکھا تھا۔ ایک طرح سے یہی کہنا مناسب ہوگا کہ رومان شاہ اپنے سینسز میں نہیں تھا۔ پورا پورا دن خاموشی سے بیٹھے ہوئے میرب پہ نظر مرکوز کیے رہتا تھا۔ اس کے دماغ میں کیا چل رہا تھا کوئی نہیں سمجھ سکتا تھا۔ اس وقت بھی مرہا صرف اسے زبردستی تھوڑی دیر کے لیے باہر لے جانا چاہتی تھی تاکہ وہ کچھ کھا لے۔ کھانا تو وہ ایسے تھا جیسے زندگی جینے کے لیے چند لقمے لیتا تھا، اور صرف مرہا تھی جس کی بات تھوڑی بہت رومان شاہ مان جاتا تھا، ورنہ اس کے چڑچڑے پن کی وجہ سے سب اس سے دوری بنا کر رکھتے تھے، کیونکہ رومان شاہ جب زیادہ ہائی پر ہوتا تو اس کا بی پی ہائی ہونے لگتا تھا۔ اس وجہ سے رومان شاہ کی صحت کا خیال رکھتے ہوئے صرف اس کے پاس مرہا کو بھیجا جاتا تھا۔ اپنی بہن کے سامنے کہیں نہ کہیں رومان شاہ نرم پڑ جاتا تھا۔ بھائی پلیز، میں کھانا بنا کر لائی، آ کر تھوڑا سا کھا لیجیے۔ کاندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے آنکھوں میں نمی لیے مرہا نے رومان شاہ سے کہا تھا، دونوں ہاتھ کی انگلیاں ایک دوسرے میں پھنساتے ہوئے اپنی تھوڑی اس کے نیچے رکھے ہوئے بیٹھا تھا۔ مرہا، مجھے ابھی بھوک نہیں ہے، چہرے پر اداسی رنگت میں پلاہٹ لہجے میں بیزاری کے ساتھ بولا تھا۔ بھائی جب کھائیں گے تو بھوک لگ جائے گی، پلیز بھائی میری خاطر، وہ بڑے پیار سے بول رہی تھی۔ رومان شاہ کا ہاتھ تھامتے ہوئے زبردستی مرہا نے رومان شاہ کو اپنے ساتھ باہر لے جا رہی تھی۔ وہ اپنی بہن کا مان نہیں توڑ سکتا تھا۔ اس کے ساتھ باہر گیا، مرہا کھانا بنا کر لے کر آئی تھی۔ شاہ میر اور مرہا اس کے ساتھ بیٹھ کر ویٹنگ روم میں کھانا کھائے اور زبردستی رومان شاہ کو بھی کھلائے۔ بھائی پلیز، آپ ایک بار اپنے بیٹے سے ملے تو صحیح۔ مرہا بیبی کو ساتھ لے کر آئی تھی۔ رومان شاہ کے گھر خدا نے بہت پیارا بیٹا دیا، جسے 24 گھنٹے نرسنگ ہوم میں رکھنے کے بعد ان کے حوالے کر دیا گیا تھا، کیونکہ بچہ ماشاءاللہ بالکل ٹھیک تھا۔ بچے کی ذمہ داری مرہا اور شاہ میر اس کی نانا نانی کے پاس تھی، وہی اس کو سنبھال رہے تھے۔ میرب کوما میں تھی اور رومان شاہ اپنے سینسز میں نہیں تھا۔ وہ بچے کو نہیں دیکھنا چاہتا تھا۔ ایسا نہیں تھا کہ اسے اپنی اولاد سے لگاؤ نہیں تھا، مگر وہ اپنے بیٹے کو مکمل ہو کر میرب کے ساتھ دیکھنا چاہتا تھا۔ اس بچے کے لیے میرب کتنی ایکسائٹڈ تھی، وہ سب کچھ رومان شاہ کی آنکھوں سے چھپا ہوا نہیں تھا۔ مرہا، تم اس چھوٹے سے وجود کی کیوں بار بار مجھ سے توہین کرواتی ہو؟ تم جانتی ہو جب تک میرب ٹھیک نہ ہو میں نہیں دیکھوں گا۔ یہ بچہ میری نہیں میرب کی خواہش تھی، اور مجھ سے پہلے میرب کو دیکھنے کہا گئے۔ میں اس کو دیکھوں گا، پیار بھی کروں گا، یہ میری اولاد ہے، ہم دونوں مل کر دیکھیں گے۔ رومان شاہ نے ہمیشہ والا جواب دیا تھا، ٹھیک ہے بھائی، جیسے آپ کی مرضی۔ بیبی کو اپنے سینے سے لگائے ہوئے مرہا نے ہار ماننے والے انداز سے کہا، کیونکہ یہ جواب رومان شاہ اسے پہلے بھی کئی بار دے چکا تھا۔ شاہ میر اور مرہا کچھ دیر کے لیے رومان شاہ کے پاس بیٹھے رہے۔ اس کے بعد بیبی کو لے کر گھر کے لیے نکل پڑے۔ رومان شاہ مغرب کی نماز ادا کرنے کے لیے ہاسپٹل کی مسجد میں گیا اور وہاں سے سیدھا واپس میرب کے روم میں روٹین کے مطابق زندگی جیسی ایک جگہ پر رک سی گئی تھی۔ ہائے مہرباں، اب ہم کیا کریں؟ آج تو امید بھی نہیں آئی اور باہر کتنی بجلی کڑک رہی ہے۔ مہرباں، مجھے بہت ڈر لگتا ہے، تمہیں بھی ڈر لگ رہا ہوگا۔ میرے خیال سے ہمیں تمہارے باپ کے کمرے میں چلا جانا چاہیے۔ ویسے تو تمہارے بابا بہت خڑوس ہے، خود سے انہوں نے کبھی ہمیں اپنے کمرے میں آنے کی آفر نہیں دی۔ چلو کوئی بات نہیں، ہم تھوڑے ڈھیٹ بن کر ان کے روم میں چلے جاتے ہیں۔ احمد کی والدہ اپنے روم میں سو رہی تھی۔
ان کے پاس ایک خاص میڈ 24 گھنٹے رہتی تھی، جن کا خیال رکھتی تھی، جو میڈ مہرما کے پاس ہوتی تھی۔ آج اس کے گھر میں کوئی ایمرجنسی تھی جس کی وجہ سے وہ نہیں آئی تھی، اور مہرما کے روم میں اکیلی تھی۔ جب سے ماہی کی شادی احمد سے ہوئی تھی، شاید اللہ تعالیٰ اس پر بہت زیادہ مہربان ہو گیا تھا۔ احمد کو ایک سے دوسرے پروجیکٹ میں کامیابی مل رہی تھی، گھر میں پیسے کی ریل پل ہو گئی تھی۔ اتنی ترقی تو احمد نے اتنے سالوں میں نہیں کی تھی جتنی اس نے 2 مہینوں میں کی۔ ماشاءاللہ، وہ جس پروجیکٹ میں ہاتھ ڈال رہا تھا، اللہ تعالیٰ اسے کامیابی عطا کر رہا تھا۔ یہاں تک کہ احمد سوچنے پر مجبور ہو گیا کہ ماہی اس کے لیے اتنی لکی ثابت ہوئی ہے، کیونکہ یہ تو سچ تھا کہ رزق ہمیشہ عورت کے نصیب میں ہوتا ہے، اور ماہی کے نصیب احمد کے ساتھ جڑتے ہی احمد کی قسمت کا ستارہ جگمگا اٹھا تھا۔ احمد کی زندگی میں خوشیاں زبردستی آ چکی تھی۔ ماہی کی بے تکی باتیں، ماہی کی بچکانہ حرکتیں اکثر احمد کو مسکرانے پر مجبور کر دیتی تھی۔ مہرما سے تو وہ اتنا پیار کرتی تھی کہ کبھی کبھی تو احمد یہ بھول جاتا تھا کہ مہرما ماہی کی سگی بیٹی نہیں ہے۔ اپنی امی جان کو بھی وہ پہلے سے بہت زیادہ خوش محسوس کرتا تھا۔ اکثر مہرما کو لے کر ماہی اس کی والدہ کے روم میں چلی جاتی اور گھنٹوں بیٹھی اپنی بچکانہ باتوں سے ان کا دل دہلاتی رہتی تھی۔ آسان لفظوں میں یہ کہے کہ گھر میں ہر طرف رونقیں ہی رونقیں لگی رہتی تھی۔ اس کی وجہ سے ماہی تھی، اس کا چنچل پن اور اس کی بلائی والی عمر نے گھر کا ماحول بدل کر رکھ دیا تھا۔ گھر سے اداسیوں کا ڈیرا ختم اور خوشیوں کا بسیرا ہو چکا تھا۔ احمد اپنے روم میں سوتا تھا، جبکہ ماہی مہرما اور میر میٹ کے ساتھ سوتی تھی، مگر ماہی اکثر مہرما کو لے کر خود سے ہی احمد کے روم میں چلی جاتی تھی۔ ماہی کا یوں مہرما کو لے کر اس کے روم میں آنا احمد کو بہت اچھا لگتا تھا، مگر احمد ماہی سے کبھی بھی اس بات کا اظہار نہیں کرتا تھا۔ ماہی کو یہ بات بری لگتی تھی، مگر پھر بھی وہ روز مہرما کو لے کر احمد کے آنے کے بعد اس کے روم میں ضرور جاتی تھی۔ اس کے بعد مہرما کے ساتھ مہرما کے روم میں آ کر سو جاتی تھی۔ ان کے بیچ میں ابھی فاصلے برقرار تھے، مگر ماہی کی بچکانہ حرکتیں احمد کے دل میں دستک دے کر دروازہ کھول چکی تھی۔ اب اکثر احمد کی نظر ماہی کو ڈھونڈتی تھی۔ احمد کو مہرما اور ماہی کا انتظار ہوتا تھا اپنے روم میں آنے کا، اور آج تو ماہی نے مہرما کے ساتھ احمد کے روم میں سونے کا ارادہ بنا لیا تھا، کیونکہ ماہی کو روم میں اکیلے ڈر لگ رہا تھا۔ اوپر سے بارش تیز اور بجلی کڑک رہی تھی۔ وہ زیادہ تر تو ہاسٹل میں رہتی تھی، مگر جب بھی کبھی گھر جاتی تو وہاں پر بھی اس کی ایک پرانی ملازمہ تھی جو ماہی کے پاس سو جاتی تھی۔ وہ احمد کو مل کر تو پہلے ہی آ چکی تھی، اب دوبارہ سے اس کے روم میں مہرما کو لے کر جا تو رہی تھی، مگر دل میں بہت سے سوال تھے۔ وہ کیا سوچے گا؟ احمد بیک گراؤنڈ سے ٹیک لگائے ہوئے بیٹھا، لیپ ٹاپ پر کو اپنی گود میں رکھے ہوئے کوئی پروجیکٹ بنا رہا تھا۔ آج کل قسمت کی دیوی اس پر بہت مہربان تھی، تو کام بھی بہت زیادہ ہو چکا تھا۔ اکثر اسے گھر آ کر بھی کام کرنا پڑتا تھا۔ اب بھی وہ بیٹھا ہوا ایک پروجیکٹ تیار کر رہا تھا جب ماہی نے آ کر دھاڑ سے دروازہ کھولا اور روم کے اندر داخل ہوئی۔ وہ روم میں تو اکثر اسی طرح سے آتی تھی، بنا کھٹکھٹائے، مگر وہ یہ ٹائم نہیں ہوتا تھا۔ اس وقت تقریباً رات کے 10 بج رہے تھے۔ وہ اس وقت کبھی احمد کے روم میں نہیں آیا کرتی تھی۔ احمد نے لیپ ٹاپ سے نظریں اٹھا کر دروازے کی جانب آتے ہوئے طوفان کی جانب دیکھا۔ مہرما کو اپنے سینے سے لگائے بچوں کی طرح بیڈ پر گھٹنوں کے بل بیٹھتے ہوئے رول کر کے سیدھی ہوئی اور مہرما کو بیڈ پر لٹا دیا۔ احمد کو کچھ سمجھ نہیں آیا تھا۔ آئی برو اٹھا کر اشارے سے پوچھا کہ اس وقت وہ یہاں کیا کر رہی ہے؟ ایسے آئی برو اچکا کر دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، بچے تو نہیں ہیں۔ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ بارش کتنی ہو رہی ہے۔ آرام سے بیڈ گراؤنڈ سے سر لگا کر بیٹھتے ہوئے نظر سامنے دیوار پر مرر پوز کر کے کہا، ہاں مجھے پتا ہے کہ بہت بارش ہو رہی ہے، مگر ہماری گھر کی چھتیں لیکیج تو نہیں ہیں۔ احمد نے لیپ ٹاپ کو سلیپنگ موڈ پر لگاتے ہوئے پوری طرح سے ماہی کی طرف متوجہ ہو کر کہا، ہاں ویری فنی، میں نے کب کہا کہ چھتیں لیک ہو رہی ہے؟ باہر بہت زیادہ بجلی کڑک رہی ہے، مہرما کو بہت زیادہ ڈر لگ رہا ہے، اس لیے میں مہرما کو لے کر یہاں آ گئی۔ آپ پریشان نہیں ہوں، ہم لوگ ایڈجسٹ کر لیں گے۔ وہ اپنی تیز زبان سے خود ہی سوالوں کے جواب دیتی جا رہی تھی۔ احمد کو سمجھ آیا گیا کہ ماہی کو ڈر لگ رہا ہے، وہ اس لیے مہرما کو لے کر اس کے روم میں سونے آئی ہے۔ وہ جانتا تھا کہ آج میر نہیں آئی ہے۔ ابھی وہ سوچ ہی رہا تھا کہ ماہی نے اگلا پوائنٹ بھی خود ہی سمجھا دیا۔ آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ آرام سے نیچے میٹرس پر سو جائیں، میں اور مہرما بیڈ پر ایڈجسٹ کر لیں گے۔ واٹ؟ احمد شاکنگ ہو کر دیکھتے ہوئے کہا، جی ہم لوگ ایڈجسٹ کر لیں گے، ایسے آسان کرنے والے انداز سے بتا رہی تھی جیسے مہرما کو لے کر وہ صوفے پر سونے والی تھی۔
जहां पर वो एडजस्ट कर सकती थी। अहमद को इसकी बात पर हंसी आने लगी थी। अब माही अपना फरमान बता चुकी थी, इसलिए अहमद उठकर लैपटॉप को शट डाउन करते हुए उठकर सोफे पर लेट गया और माही को मेहरमा को लेकर बेड पर सो गई। अहमद सोफे पर इन अनकंफर्टेबल पोजीशन में सो रहा था, इसलिए इसे नींद नहीं आ रही थी, जबकि माही मेहरमा को अपने सीने से पर लिटाए हुए खराटे मारकर सो रही थी। मेहरमा रोने लगी थी, जिसकी वजह से माही ने अपने सीने पर लिटाते हुए थपथपाया तो वो वहीं सो गई। नींद में माही खुद पर से कंबल हटा चुकी थी। ठंडी का मौसम हो रहा था। अहमद जो सोफे पर लेटा इनको देख रहा था। माही सोई हुई बहुत खूबसूरत लग रही थी। शायद अहमद ने पहली बार माही को इतने करीब से एक अलग नजरिए से देखा था। वो हर लिहाज से बहुत खूबसूरत थी। छोटे छोटे नैन नक्श, बारीक बारीक होंठ, छोटी सी तीखी नाक, खुलती हुई रंगत। वो ना मेकअप के बहुत खूबसूरत लग रही थी। अहमद सोफे से उठकर इसके करीब हुआ और कंबल इन दोनों पर डालकर कवर करने लगा, इनको ठंड न लग जाए। इसी दौरान माही की आंख खुल गई। तो क्या कर रहे थे आप मेरे साथ? वो हड़बड़ाकर आंखें खोलकर बोली। तो अहमद डर गया एकदम इसकी आवाज पर। मोहतरमा, कुछ नहीं कर रहा, आप लोगों के ऊपर ब्लैंकेट डाल रहा था ताकि तुम लोगों को ठंड नहीं लग जाए, अहमद ने सफाई देते हुए कहा, जैसे चोरी पकड़ी गई। अच्छा चलो ठीक है, फिर दे दीजिए, अच्छी तरह दीजिएगा ताकि दोबारा ना उतरे। वो आंखें बंद करके करवट लेते हुए मेहरमा को अपने साथ बाहों के दायरे में लेकर लेट गई। वो ऑर्डर पास कर चुकी थी कि अहमद इसके ऊपर कंबल अच्छी तरह से डाल दे। अहमद ने नफी में सर को हिलाया, हल्की सी मुस्कुराहट इसके लबों पर बिखर गई। अहमद कंबल इनके ऊपर डालते हुए वो वापस जाकर अपनी जगह पर लेट गया। दोनों हाथ सीधी सीने पर बांधे वो लेटा हुआ कुछ देर करवट दूसरी जानिब लेकर सोई हुई माही की जानिब देखता रहा। आज पहली बार इसके दिल ने माही के लिए एक अलग सी फीलिंग को महसूस किया था। वो सोचते हुए गहरी नींद में चला गया। शिफा, शिफा। आसिम शाह शिफा को ढूंढता ढूंढता अपने रूम में आया था। वॉशरूम से गिरते हुए पानी की आवाज से वो समझ चुका था कि शिफा वॉशरूम में है। शॉवर की तेज आवाज में शायद इसने आसिम की शाह की आवाज नहीं सुनी थी, इसलिए कोई जवाब नहीं आया। आसिम शाह और शिफा को लाहौर में आए हुए तकरीबन 2 महीने हो गए थे। शिफा घर वालों के साथ काफी घुल मिल गई थी। घर में एक आसिम शाह की माँ थी। आसिम शाह के वालिद का इंतकाल हो चुका था। वो एक आसिम शाह का चचा और चची थी। आसिम शाह महक के बाद घर का इकलौता बच्चा रह गया था, इसलिए सबने शिफा को खुशी खुशी कबूल कर लिया। आसिम शाह ने शिफा के बारे में ज्यादा कुछ नहीं बताया था, बस यही था कि इसके माँ बाप बैरून मुल्क रहते हैं और इसने शिफा की लव मैरिज की और रोमान भाई शादी में शामिल थे और वो शिफा की इज्जत पर किसी तरह आंच नहीं आने देना चाहते थे। घर में वैसे ही खुशियों की बहुत कमी थी। शिफा ने भी घर वालों को खुले दिल से कबूल किया। बस अक्सर वो अपनी माँ और भाई को याद करके आसिम शाह के सामने रो देती थी। आसिम शाह के पास फिलहाल इसे तसल्ली देने के लिए भी अल्फाज नहीं थे, क्योंकि इसने शाहमीर से वादा किया था कि वह इसको कभी भी इसके घर वालों से नहीं मिलवाएगा, और वो वादा नहीं तोड़ सकता था। मगर अपनी तरफ से इसने शिफा को कभी कोई तकलीफ नहीं दी थी। फिर भी शिफा की आंखों में आंसू देखकर वो दो दो चार बार इसकी माँ और भाई से इसने फोन पर बात करवाई थी, मगर इसके बाप से तो ना तो वो खुद बात करना चाहती थी, ना ही आसिम शाह ने बात करवाई थी। वो अपने शूज उतार कर स्टैंड पर रख रहा था जब वॉशरूम का दरवाजा खुला। वो सर पर टॉवल लपेटे वॉशरूम से बाहर आई थी। दुपट्टे से बेनियाज इसका खूबसूरत सरापे को देखकर आसिम शाह ने गहरी नजरों से इसे देखा। वो मुस्कुराया था। शिफा की आदत थी कि वो जब भी आसिम शाह की गैर मौजूदगी में शावर लेती तो अक्सर एक खुली से गले वाली शर्ट और ट्राउजर पहनकर बाहर आती। बाहर आकर अच्छी तरह बालों को खुश करके इसके बाद कपड़े चेंज करती थी। आज भी इसे अंदाजा नहीं हुआ था कि आसिम शाह के आने का वक्त हो चुका है। शर्ट काफी लूज थी, इसके जिस्म से पर भाग भाग रही थी। वो टी शर्ट का गला बहुत ज्यादा डीप था। आसिम शाह को एक रूम में देखकर वो हड़बड़ा गई थी। शर्म से इसका चेहरा लाल हो गया था। अपनी हालत और आसिम शाह की गहरी नजरें देखकर इससे इस पहले कि वो अपने इरादे में कामयाब होती, आसिम शाह ने 2 ही कदमों में इस तक फासला तय कर लिया। इसकी कमर पर हाथ रखते हुए इसे अपनी जानिब खींचते हुए सीने से लगाया। वो वॉशरूम में वापस जाकर बंद होने की नीयत रखती थी। क्या करने वाली थी मैडम? भागकर वॉशरूम बंद होना चाहती थी। इसके खूबसूरत सरापे को गहरी नजरों से देखते हुए आसिम शाह मुस्कुरा रहा था।
प्लीज मुझे चेंज कर लेने दे, मैं फिर आपसे बात करती हूँ। वो शर्म से लाल हुई थी। आसिम शाह ने हाथ उसकी कमर पर सख्त हुए थे। इसके भीगे भीगे वजूद की खुशबू आम आसिम शाह को बहकाते हुए इसके करीब जाने पर मजबूर कर रही थी। आसिम शाह ने इसके सर पर लपेटे हुए टॉवल को खोल कर दूर कर दिया था। इसके गिले गिले बाल इसकी कमर पर बिखर गए थे। दीप गले से इसके अंदर झांका। वह शर्म से लाल हो गई थी। इसे आसिम शाह से इतनी बेबाकी की उम्मीद नहीं थी। दीप लटका हुआ गला सीधा करके दिलकश सरापे तक जा रहा था। वह इसके गले पर झुकने लगा था। हाथ इसने कमर पर सख्ती से बांध रखे थे और चाहकर भी इसकी गिरफ्त से निकल नहीं सकती थी। आसिम प्लीज, वो हया से लाल होती हुई आसिम शाह के कांधों पर हाथ रखकर पीछे को धकेलने लगी थी। इसकी कमर पर जोर डालते हुए वो भी करीब ले कर लिया। क्या नहीं, माय लव चेहरा ऊपर उठाते हुए बोला। प्लीज मुझे चेंज करने दे, वो बिना आसिम शाह की तरफ देखे हुए बोल रही थी। क्यों चेंज करने हैं कपड़े? जो मायने नजरों से देखते हुए बोला। अपना मर्दाना भारी हाथ इसकी गर्दन पर रखकर हाथ की इद्दत से इसके चेहरे पर आते जाते हया के रंग देखकर मुस्कुरा रहा था। आसिम, ये कैसा सवाल है? जाहिर सी बात है मेरे कपड़े ठीक नहीं है, इसलिए बदलना चाहती हूँ। आसिम शाह की नजरों में देखे बगैर जवाब दिया। आसिम शाह की खुमारदार नजरों से वो बचना चाह रही थी। माय लव, तुम्हारे कपड़े बहुत अच्छे हैं, ऐसे ही कपड़े मुझे रूम में पहन कर दिखाया करो। वो इसके कान पर झुककर सरगोशी करते हुए बोला। आसिम, आप बहुत बेशर्म है। वो आसिम शाह की सरगोशी से लाल होती इसे सीने में सर छुपा गई। जानता हूँ कि मैं बहुत बेशर्म। अगर मैं इतनी बेशर्मी ना दिखाऊं तो लड़की, तुम तो हमारे बीच की दीवार कभी टूटने ना दो। इसे घुमाते हुए इसकी पुश्त पर अपना सीना लगा चुका था। हाथ इसकी शर्ट के अंदर से डालते हुए इसके पेट को सहला रही थी। लब इसकी गर्दन के साइड पर रखकर नरम गरम लम्स छोड़ने लगा था। वो आंखें बंद किए हुए आसिम शाह की गिरफ्त में खड़ी थी। इधर इधर भागने का फायदा नहीं है। आसिम शाह की बहकी नजरों का तकाजा समझ चुकी थी, जिसे पूरा किए बिना वो इसी सूरत में नहीं जाने देता। वो खुद को इसके सुपर्द करती हुई साकत हो चुकी थी। आसिम शाह के लब इसकी गर्दन पर नरम गरम लब छोड़ते हुए सख्त पेड़ की चुभन भी महसूस करवा रहे थे। बीड़ वो दबी दबी आवाज में सिसकियां भरने लगी थी। शर्ट के अंदर से हाथ पेट के ऊपर की जानिब जाते हुए दिल वाले मकाम पर नरमी से सख्ती तक का सफर तय करने लगे थे। इसकी सिसकियों में तेजियां आने लगी थी। इसे घुमाते हुए रुख अपनी जानिब लिया। कब इसकी पंखुड़ियों पर रखे इसकी पंखड़ी को कैद कर लिया। नमी को चूसते हुए वो मजीद बहक चुका था। आसिम शाह की सांसें तेज होने लगी थी। इसे कमर दोनों जानिब हाथ रखकर ऊपर को उठाते हुए बेड की जानिब ले आया था। खुद बेड पर बैठकर इसे अपनी थाइस पर बिठा चुका था। शिफा तेज रफ्तार से अपने दोनों हाथ इसके कांधों पर रखे हुए थी। आसिम शाह इसके डीप गले पर झुका और झुकते चला गया। डीप गले पर रखे हुए आसिम होठों की हिद्दत से शिफा की सांसें मजीद तेज होने लगी थी। वो आंखें बंद के तेज तेज सांसें ले रही थी। वो अपने होठों पर इसके दिल की धड़कनों को महसूस करते वो बहकता जा रहा था। शर्ट दामन से ऊपर की तरफ कर चुका था। आसिम शाह की बेबाक लब इसकी खूबसूरत रनायों को लबों से चूमते हुए इसे सिसकियां भरने पर मजबूर कर रहे थे। वो अपने नरम गरम होंठ वाले दिल वाले मकाम पर रखे नमी को तेजी से अपने अंदर उंडेलने लगा था। वह तकिए के दोनों साइड मुट्ठियों से पकड़े हुए सर को इधर उधर कर रही थी। जैसे टांगों के अंदर अपनी टांगें उलझाए हुए टांगों को पिन कर चुका था। इसे अपने प्यार की बारिश में भिगोते हुए अपने मुंह और जज्बातों को सुकून दे रहा था। आसिम शाह की सिसकियों से मजीद बिकने लगा था। वो आसिम शाह की मजबूत बाहों में बिखरती जा रही थी। पूरी तरह से मोहब्बत की तूफानी बारिश इसके नाजुक से वजूद पर बरसाकर इसे खुद में समेटे हुए लेटा था कि बाहर का दरवाजा खटक उठा था। कौन? आसिम शाह अभी मोहब्बत के कुछ और पुरसुकून लम्हे शिफा के साथ गुजारना चाहता था। ऐसे में दरवाजा खटकना आसिम शाह को बड़ा नागवार गुजरा। बाहर से नौकरानी खाने पर आने का बोलकर जा चुकी थी। अब हटें और छोड़ें मुझे, जाकर फ्रेश होने, इत्मीनान वक्त और टाइम देखें।
آپ کا رومانس شروع ہو جاتا ہے۔ شفا اپنے شرمائے ہوئے چہرے سے عاصم شاہ کو ڈانٹتے ہوئے دور کر رہی تھی۔ اسی معصوم سی ڈانٹ پر عاصم شاہ کے لب مسکرائے تھے۔ مائی لو، رومانس کا کوئی ٹائم نہیں ہوتا۔ جب بھی آپ کا محبوب سامنے ہو آپ رومانس شروع کر سکتے ہیں۔ ایسا ابھی تک کوئی رول پاس آؤٹ نہیں ہوا جس کو مد نظر رکھ کر رومانس کا ٹائم مقرر کیا جائے۔ وہ شفا کو اپنی گرفت میں لیتے ہوئے اس کی گردن پر جھکا، ایک بار پھر لمسوں کی حدت سے اسے تڑپا رہا تھا۔ شفا اس کی بدلتی ہوئی ٹون کو دیکھ سے دھکا دیتے ہوئے خود سے دور کر کے بھاگ کر بیڈ سے اتری تھی۔ آپ میں صبر نام کی کوئی چیز ہے بھی یا نہیں؟ وہ غصے سے شرماہٹ کی ملی جلی کیفیت سے بول رہی تھی۔ اٹھتے ہوئے اس نے ہوشیاری سے پاس رکھی ہوئی چادر کو کھینچ کر خود پر لپیٹ لیا تھا۔ بتاتا ہوں، وہ بیڈ کی دوسری جانب سے اٹھ کر اسے پکڑنا چاہتا تھا۔ وہ بھاگ کر واش روم میں جا کر بند کرنے کا ارادہ رکھتی تھی۔ عاصم شاہ نے دروازے کو بیچ بیچ میں ہاتھ رکھے اس کے ارادے کو ناکام بنا دیا۔ عاصم پلیز دروازہ چھوڑو۔ نہیں چھوڑوں گا۔ تم دروازہ بند کرو گی؟ کوئی بات نہیں، زیادہ سے زیادہ میرا ہاتھ زخمی ہوگا۔ وہ اسے ایموشنل بلیک میل کر رہا تھا، جبکہ اچھی طرح سے جانتا تھا کہ شفا ایسا کبھی نہیں کرے گی۔ آخر اس کی امید کے مطابق ہوا۔ وہ دروازہ کھول کر واش روم کے اندر داخل ہو چکا تھا۔ اس کے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا، وہ وہی ہو رہا تھا جو سوچ کر وہ واش روم کے اندر داخل ہوا تھا۔ عاصم پلیز نہیں۔ وہ قدم پیچھے کو لے جاتی ہوئی خود کو چادر میں لپیٹتے منمنا کر بولی تھی۔ وہ مسکراتا ہوا گہری نظروں سے دیکھ کر ایک ایک کے قدم اس کی جانب بڑھا رہا تھا۔ پیچھے ہٹتے ہٹتے وہ واش ٹب میں گرنے لگی تھی۔ اس کی کمر پر ہاتھ رکھتے اسے عاصم شاہ نے تھام لیا تھا۔ باتھ ٹب میں نیم گرم پانی سے بھرا ہوا تھا جس میں خوشبودار جھاگ کے بلبلے اڑ رہے تھے۔ شفا باہر نکلتے ہوئے باتھ ٹب کا پانی آن کر کے آئی تھی تاکہ جب تک عاصم شاہ آئے تو اسے باتھ ٹب ریڈی ملے۔ اسے کیا پتا تھا کہ عاصم شاہ اسے ابھی اپنی شدتوں سے توڑ کر واپس اپنے ساتھ لے آئے گا۔ عاصم شاہ اس کا ہاتھ نرمی سے پکڑتے ہوئے خود باتھ ٹب کے اندر کھڑا ہو گیا۔ اس کی کمر پر دونوں جانب سے ہاتھ رکھ کر اسے بھی باتھ ٹب میں لا چکا تھا۔ وہ نفی میں سر ہلا رہی تھی، چادر کو اس کے گرد سے ہٹاتا ہوا دور کر چکا تھا۔ وہ خود کو چھپاتے ہوئے اس کے سینے میں لگی پانی میں بیٹھ چکی تھی۔ وہ اس کو اپنے سینے میں لٹاتے ہوئے اس کے مخملی کمر پر جھاگ مل رہا تھا، اسے اپنے کاندھے پر رکھ کر چوم رہا تھا۔ وہ ایک بار پھر اس کی جان کو مشکل کرنے کی پوری تیاری کر چکا تھا، اس کے پورے وجود کی رعنائیوں پر اپنی بے باکیاں دکھا رہے تھے۔ ایک بار پھر باتھ ٹب کے اندر شفا کی سسکیاں اٹھ رہی تھی۔ وہ تو جیسے سن ہی نہ رہا ہو، اپنے دھن میں مست محبت کی بارش کرتے ہوئے اس کے لبوں پر لب رکھ کر چومتے ہوئے اس کی سسکیاں تک رک چکا تھا۔ میرا بس کرو یار، اب اور کتنا اپنے شاہ کا صبر کا امتحان لوگی؟ مجھے میری زندگی بے معنی لگنے لگی ہے جب سے تم اس ہاسپٹل کے بیڈ پر آ کر لیٹ گئی ہے۔ رومان شاہ میرب کا ہاتھ تھام کر پاس رکھی ہوئی چیئر پر بیٹھا ہوا تھا۔ میرب ڈاکٹر کے کہتے ہیں کہ تم سن سکتی ہو، بس بول نہیں سکتی۔ اگر سن سکتی ہو تو سنو میری طرف کو۔ میرب، جس بچے کے لیے تم نے خود کو اتنی بڑی مصیبت میں ڈال دیا وہ ماشاءاللہ بالکل ٹھیک ہے، منتظر ہے وہ اپنی ماں کا۔ اس معصوم جان نے پچھلے 2 مہینوں سے اپنی ماں باپ کی شکل تک نہیں دیکھی۔ میرب، جب تک تم ٹھیک نہیں ہوگی میں دیکھوں گا بھی نہیں۔ میں ہمارے بچے کو تمہارے ساتھ دیکھنا چاہتا ہوں، جس کے لیے میری میرب نے خود کو زندگی اور موت کے بیچ لٹکا دیا۔ اس خوشی کو رومان شاہ کو اکیلے دیکھنے کا حق نہیں۔ میرب کا ہاتھ پکڑ کر اپنے لبوں سے لگاتے ہوئے رومان شاہ کی خوبصورت آنکھوں میں نمی تھی۔ وہ اپنے ہاتھوں کے بیچ میں میرب کی نازک سے ہتھیلی کو تھامے لبوں سے لگا کر بیٹھا ہوا بول رہا تھا۔ رومان شاہ اسی طرح گھنٹوں بیٹھ کر میرب سے باتیں کرتا رہتا تھا۔ میرب کی خاموشی رومان شاہ سے برداشت نہیں ہوتی تھی۔ وہ بہت مس کرتا تھا میرب کے اس چنچل مزاج کو، جو رومان شاہ کے لاکھ روکنے پر بھی اپنی بچپانہ حرکتیں ہمیشہ کرتی تھی۔ رومان شاہ ترس گیا تھا میرب کی آواز سننے کے لیے۔ وہ گھنٹوں رومان شاہ سے کسی ایک مدعے پر بحث کرتی تھی۔ اس کے پاس ہزاروں باتیں ہوتی تھی رومان شاہ سے کرنے کے لیے، مگر اب پچھلے 2 مہینوں سے میرب کی آواز تک سننے کے لیے رومان شاہ ترس گیا تھا۔ اکثر جب میرب کی آواز کو بہت مس کرتا تو اپنے فون پر میرب کی وائس ریکارڈنگ سنتا تھا۔ رومان شاہ کے موبائل پر ہر وقت ریکارڈنگ ایکٹیو ہوتی تھی، جس کی وجہ سے میرب کی ہر کال رومان شاہ کے پاس ریکارڈ تھی۔ وہ میرب کی آواز سن کر پاگلوں کی طرح بیٹھا بیٹھا اکیلے ہی مسکراتا رہتا تھا۔ دیکھنے والا دیکھ کر ہی کہہ سکتا تھا کہ اس بندے کی ذہنی حالت ٹھیک نہیں۔
جبکہ وہ ذہنی طور پر بالکل ٹھیک تھا۔ بس کا دل و دماغ ایک ہی جگہ پر رکا ہوا تھا، میرب میرب اور بس میرب۔ رومان شاہ کا زندگی کی طرف لوٹنے کے لیے میرب کا ٹھیک ہونا ضروری تھا۔ چلیں جی، باقی کا نیکسٹ ایپیسوڈ میں کنٹینیو کریں گے۔ اگر آپ نے ابھی تک میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیں، لائک اینڈ شیئر کریں اور اپنی رائے کمنٹ باکس میں لازمی دیں۔ چلیے جی، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔